ओपन ट्रांसफर लेटर पे गाड़ियां चला रहे हैं, क्योंकि पुलिस और हमारे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज को हुकूमत सिंध ने ये पाबंद कर रही है कि एक हफ्ते के बाद ये सारी स्नैप चेकिंग शुरू होंगी। अगर आपके पास आप गाड़ी कोई चला रहे हैं जो आपके नाम पर नहीं है, और ये मुहिम बाकायदा नॉन स्टॉप शुरू की जा रही है। दहशतगर्दी की रोकथाम के लिए सिंध हुकूमत के बड़े फैसले। अप्लाइड फॉर बगैर नंबर प्लेट ओपन ट्रांसफर लेटर गाड़ियां जब्त की जाएंगी। बगैर रजिस्ट्रेशन गाड़ी बेचने वाला शोरूम मालिक भी पकड़ा जाएगा। सूबाई वज़रा शर्जील इनाम मेमन, मुर्तज़ा वहाब और मुकेश चावला की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा 1 हफ्ते की मोहलत, फिर नॉन स्टॉप मुहिम चलेगी। पुलिस से मुशाबहत वाली गाड़ियां भी पकड़ी जाएंगी। जिसके पास असलहा होगा उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाएगा। शहरी मकान गाड़ियां देते हुए पुलिस को इत्तला दें। फलाही इदारे DC SSB से पूछकर इमदादी गाड़ियां भेजेंगे। KPO वाक़े में 10 एम्बुलेंसेस की ज़रूरत थी, 200 आ गईं। सिंध की अहम तरीन इमारतों की सिक्योरिटी सख्त करने का फैसला। कराची के दाखिली और खारजी रास्तों की सिक्योरिटी डिजिटल करने की तैयारियां। चीफ सेक्रेटरी सुहेल राजपूत की ज़ेर सदारत इजलास में अहम फैसले। अहम शख्सियात की सिक्योरिटी प्लान का सर-ए-नौ जायजा लेने की हिदायत। गैर मुल्की सफारत खाने की सिक्योरिटी पर नजरसानी का भी फैसला। गैर मुल्की शहरियों के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी के इंतजाम करने के भी अहकामात। सिंध असम्बली में KPO हमले की मजम्मती करारदाद मंजूर। मिलकर दहशतगर्दी को शिकस्त देंगे। वज़ीर आला का सिंध असम्बली में इजहार ख्याल। कहा कि गैर रजिस्टर्ड गाड़ियां जब्त की जाएंगी। जब्त शुदा गाड़ी अदालत से मिलेगी। लोग हथियार उठाकर घूम रहे हैं, जो यूनिफॉर्म में नहीं है वो हथियार नहीं उठाएगा। जो यूनिफॉर्म में नहीं है बंदा वो हथियार नहीं उठा सकता। ये बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है। इस पे पुलिस को इंस्ट्रक्शंस हैं कि बहुत सख्त कार्रवाई की जाएगी। वो गाड़ी भी इंपाउंड की जाएगी, वापस नहीं मिलेगी। कराची के बाद कराची पुलिस ऑफिस के कुछ सेक्शन दोबारा फाल कर दिए गए। जाए वक़ुआ से शवाहिद इकट्ठा करने का काम मुकम्मल कर लिया गया। KPO की सिक्योरिटी को असर-ए-नौ तश्कील दिया जाएगा। कमांडोज भी तैनात करने का फैसला। कैमरों से मॉनिटरिंग भी की जाएगी। मुतासरा सेक्शंस की मरम्मत का काम भी जल्द शुरू किया जाएगा। दहशतगर्दी की नई लहर। रेलवे स्टेशन पर भी सिक्योरिटी सख्त। पुलिस एहलकार, क्विक रिस्पॉन्स फोर्स और बम डिस्पोजल स्क्वाड का अमला तैनात। SHO रेलवे कैंट असद जमाल कहते हैं कि स्पेशल ब्रांच के एहलकार 24 घंटे ड्यूटी अंजाम दे रहे हैं। कैंट स्टेशन के अतराफ 25 से ज़ायद CCTV कैमरे हैं। वॉक थ्रू गेट और स्कैनिंग मशीन गैर फाल है। अफसरान को आगाह कर दिया, जल्द मशीनें ठीक करा दी जाएंगी। कराची समेत मुल्क भर में 7वीं मरदमशुमारी का आगाज। 3 मार्च तक शहरी खुद को ऑनलाइन रजिस्टर्ड करवा सकते हैं। डायरेक्टर ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स का कहना है कि खानदान का सरबरा ऑनलाइन इंदराज करवा सकता है। 1 मार्च से खाना शुमारी और मरदमशुमारी के लिए अमला घर घर जाएगा। 7वीं मरदमशुमारी शुरू होने से कबल ही मुतनाज़े हो गई। MQM ने डिजिटल मरदमशुमारी को नाकाम करार दे दिया। फारूक सत्तार कहते हैं कि कई घंटों बाद भी किसी फर्द को रजिस्टर्ड नहीं किया जा सका। कराची की आबादी 4 करोड़ से कम नहीं। दुरुस्त मरदमशुमारी के मुतालबे से एक कदम भी पीछे नहीं हटेंगे। छह जामियात में मुस्तकिल वाइस चांसलर की तैनातियां कर दी गई। डॉक्टर समरीन हुसैन VC इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी, डॉक्टर ताहा अली VC मेहरान इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी जामशोरो तैनात, डॉक्टर आसिफ शेख VC IBA सक्खर, डॉक्टर जाहिद हुसैन VC अरोड़ यूनिवर्सिटी सक्खर, डॉक्टर तहमीना मंगन VC बेगम नुसरत भुट्टो विमेन यूनिवर्सिटी सक्खर होंगी। डॉक्टर अरबेला भुट्टो को वाइस चांसलर शहीदुल्लाह बख्श सोमरो यूनिवर्सिटी तैनात कर दिया गया। तैनातियां 4 साल के लिए सूबाई सर्च कमेटी की मंजूरी के बाद की गईं। स्कूल फीसिस की बढ़ती शिकायत। वज़ीर तालीम का कमेटी बनाने का ऐलान। सूबाई वजीर सरदार शाह की सिंधी जबान की आलमी कॉन्फ्रेंस में शिरकत। कहा कि हम नहीं चाहते वालिदैन पर फीसों का बोझ बढ़े। दबाव से बचाने के लिए क्लास 1 से 3 तक बच्चों को प्रमोट करने का फैसला किया गया।
ہمیں نمبروں سے نکلنا ہے. دنیا بہت آگے جا چکی ہے. جامعات میں داخلے کے 60% نمبروں کی شرط کو ختم ہونا چاہیے. عدالتیں اسکولز پر قبضے کے حوالے سے ہمارے محکمے کو سنیں. اساتذہ کا یوٹرن. آج سے تدریسی عمل فعال کرنے کا فیصلہ صالحہ رحمان کی زیر صدارت جنرل باڈی اجلاس میں کیا گیا. انجمن اساتذہ نے 6 مارچ تک بائیکاٹ کا فیصلہ مؤخر کر دیا. ایک ہفتے سے جامعہ کراچی میں تدریسی عمل معطل تھا. ایم کیو ایم کے رہنما فاروق ستار اور رابطہ کمیٹی کے ارکان کی جامعہ کراچی آمد. انجمن اساتذہ نے ڈاکٹر فاروق ستار کو درپیش مسائل سے آگاہ کیا. صدر انجمن اساتذہ صالحہ رحمان، سیکریٹری انجمن اساتذہ فیضان نقوی اور نائب صدر غفران عالم کی شرکت. فاروق ستار کے اساتذہ کو بھرپور تعاون کی یقین دہانی. کماڑی میں مبینہ زہریلی اموات سے 18 افراد کی ہلاکت. ڈی آئی جی ساؤتھ عرفان بلوچ، ایڈوکیٹ جنرل حسن اکبر اور دیگر حکام پیش. پولیس والے آ کر کہتے ہیں کہ ورثاء پوسٹ مارٹم کی اجازت نہیں دے رہے. جب موت کی وجہ ہی معلوم نہیں ہوگی تو انکوائری کیسے ہوگی؟ چیف جسٹس ہائی کورٹ کے ریمارکس. ایک تفتیشی آفیسر ریٹائر ہو کر چلا گیا، دوسرا کہیں اور چلا گیا، عدالت برہم. پولیس حکام نے رپورٹ پیش کر دی. انکوائری کا طریقہ کار اور پولیس رولز طلب کر لیے. ایڈیشنل آئی جی لیگل اور ایڈوکیٹ جنرل سے تحریری جواب طلب. سول ایویشن انتظامیہ کا غیر قانونی اقدام. محکمہ کسٹمز کو اربوں روپے کی زمین غیر قانونی طور پر دیے جانے کا انکشاف. آڈیٹر جنرل کی رپورٹ نے بھانڈا پھوڑ دیا. کسٹمز کو زمین رہائشی کالونی کے لیے دی گئی، رپورٹ میں انکشاف. کسٹمز افسران کو کراچی ایئرپورٹ پر بنگلے بھی الاٹ کیے گئے. ایڈیشنل سیکریٹری صنعت آغا فخر حسین کا تبادلہ. آغا فخر حسین ڈی جی سندھ فوڈ کنٹرول اتھارٹی تعینات. احمد مرتضیٰ کا اسسٹنٹ کمشنر تعلقہ حیدرآباد سے تبادلہ کر دیا گیا. احمد مرتضیٰ اسسٹنٹ کمشنر حیدرآباد سٹی تعینات. اے سی حیدرآباد سٹی محمد اشرف کو محکمہ سروسز رپورٹ کرنے کی ہدایت. شائستہ جبی منور اسسٹنٹ کمشنر لطیف آباد تعینات. محمد اقبال اوان کا اسسٹنٹ کمشنر لطیف آباد سے تبادلہ. سیکشن آفیسر حتف سیال کا لینڈ یوٹیلائز سے تبادلہ. اے سی تعلقہ حیدرآباد تعینات کر دیا گیا. نعیم احمد خانزادہ ڈپٹی سیکریٹری سروسز تعینات. روپے کی قدر میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری. ڈالر 94 پیسے سستا 261 روپے 88 پیسے کا ہو گیا. اوپن مارکیٹ میں ڈالر 25 پیسے سستا 267 روپے 75 پیسے پر پہنچ گیا. یورو 281 روپے 50 پیسے. برطانوی پاؤنڈ 317 روپے کا ہو گیا. سعودی ریال 20 پیسے اضافے سے 70 روپے 70 پیسے کا ہو گیا. اسٹاک مارکیٹ میں شدید مندی. 100 انڈیکس میں 444 پوائنٹس کی کمی. 100 انڈیکس 40,673 پوائنٹس پر بند ہوا. حکومتی اقدامات. کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ 25 ماہ کی کم ترین سطح تک گر گیا. خسارہ 90% کمی سے 24 کروڑ 20 لاکھ ڈالر رہ گیا. دسمبر 2022 میں کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ 29 کروڑ ڈالر تھا. گزشتہ برس جنوری میں خسارہ 2 ارب 46 کروڑ ڈالر تھا. کراچی پریس کلب کے باہر وائس آف فادرز کے تحت احتجاج علیحدگی کے بعد بچوں سے ملنے نہ دینے پر کیا گیا. مظاہرین نے کہا کہ بچوں سے ملاقات کے لیے مسائل کا سامنا رہتا ہے. عدالت میں ملنے سے بچوں کی ذہنی نشو و نما بری طرح متاثر ہوتی ہے. گھر میں ملاقات کی اجازت دینے کا مطالبہ. گرمی شروع ہوتے ہی ٹھنڈے مشروبات کی مانگ بڑھ گئی. گنے کا رس شہریوں کی اولین ترجیح میں شامل. اور آرٹس کونسل میں ایک سے بڑھ کر ایک سٹیج ڈرامہ. معاشرتی رویے اور نوجوانوں میں بڑھتی بے راہروی ڈرامے کا موضوع. شائقین نے کراچی میں سٹیج ڈرامے کم ہونے کا شکوہ کرتے ہوئے کہا کہ اگر معیاری ڈرامے بنائے جائیں تو عوام آج بھی ڈرامہ دیکھنا پسند کرتے ہیں.